नहमदुहु नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। तमामी सामिईन सामिआत मुतवज्जिहीन मुतवज्जिहात मलाइका सालिहीन अरवाह तय्यबात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इदारा रुश्द व हिदायत की जानिब से एक सिलसिला बनाम अकीदा ख़त्म नबूवत की रुश्द व हिदायत लेकर हाजिर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये सिलसिला कुरानी आयात, अहादीस नबविया, अक़वाल सालिहीन और झूठे नबियों के किस्से पर मुश्तमिल है। हमने पिछले सिलसिले के अंदर ग़ुलाम अहमद कादियानी मलऊन का किस्सा सुना कि उसकी जवानी, उसकी इब्तिदाई तालीम, उसका बचपन, उसके मामलात कैसे कैसे थे और क्या क्या उसने शुरू में किया। फिर हमने एक आखिर में बात कही थी कि हम उसके दावे नबूवत के सफ़र को बयान करेंगे कि पहले उसने डायरेक्ट दावे नबूवत नहीं किया। दावे नबूवत से पहले 8 ऐसे दावे हैं जो उसने किए, फिर 9वां दावा नबूवत का किया था। आइए चलते हैं पहले दावे की तरफ कि उसने पहला दावा क्या किया। पहला दावा मुजद्दिद होने का किया। 1885 में मिर्ज़ा ने एक इश्तिहार शाया कराया कि मैं इस सदी का मुजद्दिद हूँ, क्योंकि लोग इसके अकीदे पर यकीन कर चुके थे। इसे एक सूफ़ी, सिफत, दरवेश और आलिम इस्लाम गुमान करते थे, तो इसने अपने दावों और बशारतों का सिलसिला शुरू कर दिया। चुनाचे कहने लगा, जब 13वीं सदी का आखिर हो और 14वीं सदी का ज़ुहूर हो तो खुदा ताला ने इल्हाम के ज़रिए मुझे ख़बर दी कि तू इस सदी का मुजद्दिद है। ये इसकी किताबुल बराया सफ़ा नंबर 168 में दर्ज है। रुश्द व हिदायत। हालांकि कोई मुजद्दिद ख़ुद ऐलान नहीं करता, बल्कि इसकी अलामात व ख़िदमात पर उलमाए उम्मत इसे मुजद्दिद कहते हैं। इसे यकीन था कि ये ऐलान मुझे ही खुद करना पड़ेगा, क्योंकि मेरा कोई ऐसा काम नहीं कि जिसकी बदौलत उम्मत उसे मुजद्दिद माने। दूसरा दावा मुहद्दिस होने का किया। जब पहले दावे पर कोई एतराज़ ना हुआ और इसके अहले अकीदत ने बखुशी कबूल कर लिया, तो बरतानवी साम्राज्य ने इसकी ड्यूटी लगाई और अगला कदम बढ़ाया। मुहद्दिस होने का दावा किया कि मैं नबी नहीं हूँ, बल्कि अल्लाह की तरफ से मुहद्दिस और अल्लाह से कलाम करने वाला हूँ, ताकि दीन की सही तजदीद कर सकूँ, यानी कि दीन को सही तरीके से राइज कर सकूँ। जो इसमें माज़ अल्लाह कमियाँ रह गई हैं वो उसको मैं बयान करूँ। आईना कमालात इस्लाम सफ़ा 383 में ये इसका अकीदा, इसका दावा ये दर्ज झेल है। रुश्द व हिदायत। मुजद्दिदियत से जीना भरा तो मुहद्दिस बना, क्योंकि नबूवत के लिए रास्ता हमवार करना था। नाज़रीन इकराम, एक बात यहाँ पर गौर करने वाली है कि जब उलमा इस्लाम ने मुहद्दिस होने के लिए शराइत लिखी हैं, तो उसमें एक शर्त ये भी है कि उसे कम व बेश 3 लाख और कुछ रिवायत में 6 लाख अहादीस बमा असनाद याद हों, उसे उम्मत मुहद्दिस मानती है। अब ये शख्स जिसने कभी मदरसे की शक्ल ना देखी हो, तालीम हासिल ना की हो, तो ये शख्स किसी भी किस्म से मुहद्दिस होने का दावा कर ही नहीं सकता। ये इस बात से साबित हो जाता है कि ये शख्स यहीं पर ही झूठा था। नंबर 3, तीसरा दावा महदी होने का। अगले कदम पर इसने अपने लिए महदी होने का दावा किया और अपनी नस्ल फातिमी और हसनी बताने लगा, जबकि इसका मुग़ल बरलास कौम से ताल्लुक़ था। बहरहाल लोग कुछ परेशान तो हुए कि अचानक हसनी फातिमी सैयद कैसे हो गया, लेकिन थोड़ी सी चेमगोइयों के बाद मिर्ज़ा ने सबको मुतमईन कर लिया और महदियत का दावा पुख्ता कर लिया और कहा वो आखिरी महदी जो तनज़्ज़ुल इस्लाम के वक्त और गुमराही फैलने के ज़माने में बराह रास्त खुदा से हिदायत पाने और इस आसमानी मुआहदे को लोगों के सामने नए सिरे से पेश करने वाला
تقدیر الہی میں مقرر کیا گیا تھا، جس کی بشارت آج سے 1300 سال پہلے رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی احادیث نبویہ میں دی تھی، وہ میں ہی ہوں۔ یہ اس کی تذکرۃ الشہادتین کتاب ہے، اس کے اندر یہ دعویٰ مذکور ہے۔ نمبر 1، حضرت امام مہدی سلام اللہ تعالیٰ علیہ کا آخری زمانے میں ظہور ہونا یقینی اور قطعی ہے، لیکن اس زمانے کی علامات اور حالات اور خود امام پاک کی حالات و علامات بے شمار مشہور و متواتر احادیث کے اندر درج ہیں۔ مثلا ان کا نام محمد ہوگا، ان کے والد کا نام عبداللہ ہوگا، ان کی والدہ کا نام آمنہ ہوگا، سید فاطمی ہوں گے، حسنی سید ہوں گے، عربی النسل فلسطینی ہوں گے۔ ان کا اعلان حرم مکہ میں ہوگا، ابدال اور ولی انہیں پہچانتے ہوں گے، جدید اور قدیم علوم کے ماہر ہوں گے، ساری دنیا کے فاتح ہوں گے، بیت المقدس کو دارالخلافہ بنائیں گے۔ اسی زمانے میں دجال اور حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام اور دیگر علامات قیامت ظاہر ہوں گے۔ یقیناً اتنے حقائق کو جھٹلانا اور مہدیت کا دعویٰ کرنا بڑی بغاوت اور گمراہی ہے۔ دیکھیے ناظرین اکرام، کس طریقے سے امت کو ورگلایا گیا اور ان کی ذہن سازی کی گئی اور امت کے اندر فتنہ پھیلانے میں یہ شخص کامیاب ہو گیا۔ لوگ اس پر ایمان لے آئے۔ آج تک اس کی جو بدبخت تحریک ہے، فتنہ ہے، وہ اب تک ختم نہیں ہوا، بلکہ وہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے۔ اس سلسلے کو بیان کرنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ آپ عقیدہ ختم نبوت کو سمجھیے، قرآن سے سمجھیے، احادیث سے سمجھیے، اقوال صالحین، اہل بیت اطہار و صحابہ کرام سے سمجھیے اور اولیاء اللہ سے سمجھیے کہ کم از کم آپ اور ہمیں اور ہمارے والدین، ہمارے اہل و عیال، ہمارے عزیز و اقارب جو آس پاس رہتے ہیں، وہ ان فتنوں سے ہمیشہ محفوظ ہو سکیں۔ اس سلسلے کو اس منظر عام پر لانے کا مقصد ہی یہی تھا کہ ہر ایک شخص کو قرآن و احادیث میں درج ختم نبوت کے فضائل اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کیسے ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسے بیان فرمائی ہے، وہ ازبر یاد ہو کہ اللہ کبھی بھی کوئی فتنہ آپ کے سامنے کھڑا ہو تو آپ کبھی بھی تذبذب کا شکار نہ ہوں کہ اس عقیدے سے آپ متزلزل ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ابھی 3 دعوے ہوئے ہیں، 4تھا دعویٰ انشاءاللہ ہم اگلے سلسلے میں سننے کی سعادت حاصل کریں گے اور یاد کریں گے اور اس کو اپنے بچوں کے اندر روزانہ سنائیں گے۔ جب تک کے لیے اپنے میزبان محمد حسن رضا المہدوی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔